اللهم ربنا آمين إلهي ارزقوا شكا جلي شكو كم تواركم إلهي ارزقوا شكا جلي شكو كم تواركم جلي شكو كم تواركم جلي شكو كم تواركم إلهي ارزقوا شكا فقيرو كم تواركم إلهي ارزقوا شكا فقيرو كم تواركم فقيرو كم تواركم فقيرو كم تواركم إلهي ارزقوا شكا وليو كم تواركم إلهي ارزقوا شكا وليو كم تواركم وليو كم تواركم وليو كم تواركم إلهي ارزقوا شكا شهيدو كم تواركم إلهي ارزقوا شكا شهيدو كم تواركم शहीदों को कम तुम्हार को शहीदों को कम तुम्हार को इलाही उर्चु शा राकीबों को कम तुम्हार को इलाही उर्चु शा राकीबों को कम तुम्हार को राकीबों को क़यामत तुम्हार को राकीबों को कम तुम्हार को इलाही उर्चु शा नाकीबों को कम तुम्हार को इलाही उर्चु शा नाकीबों को कम तुम्हार को नाकीबों को क़यामत तुम्हार को नाकीबों को कम तुम्हार को इलाही उर्चु शा नजीबों को कम तुम्हार को इलाही उर्चु शा नजीबों को कम तुम्हार को नजीबों